बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे, तंदुरुस्त होंगे। प्यारे बच्चों, आप जानते हैं हम पढ़ते हैं इस वक्त उर्दू और जमात होती है हमारी सोम। सबक नंबर 12.2 दरसी किताब का 12वां सबक, जिसका उन्वान है पाकिस्तान की सैर। और इस सबक को यानी पाकिस्तान की सैर को हमने आज दूसरे हिस्से में पढ़ना है। हमारे आज के सबक में शामिल हासिलात ताल्लुम होंगे मुरक्कब जुमले रवानी से पढ़ सकें, यानी ऐसे तमाम जुमले जैसे आप देखते हैं जो हमारी किताबों में दिए जाते हैं, उसके अलावा हम खुद से लिखते हैं मज़ामीन में, लेकिन वो मुरक्कब जुमले होते हैं। आप पढ़ चुके हैं मुरक्कब जुमलों के बारे में कि वो मुफरद जुमला या अकेला जुमला नहीं होता, बल्कि एक ही मफहूम पे 2-3 जुमले जो हैं मुख्तलिफ छोटे छोटे हरूफ से, राब्ता के हरूफ से मिला के बनाए जाते हैं। ठीक है, उसको आप सीखेंगे आज पढ़ना। टीवी, मोबाइल फ़ोन, कंप्यूटर वगैरह पर मुख्तसर इबारत समझ कर पढ़ सकें। यानी अगर आपको किताब में या प्रिंट मीडिया जिसको हम कहते हैं, अखबार हो गई, आपकी किताब हो गई, कहानियाँ हो गई, रसाइल हो गए, मैगजीन हो गए, उसके अलावा भी अगर आपको पढ़ने के लिए मवाद दिया जाए जो टेलीविज़न पर मौजूद हो, मोबाइल फ़ोन पर मौजूद हो या कंप्यूटर की स्क्रीन पर मौजूद हो, तो आप में इतनी सलाहियत हो कि आप उसको भी समझ सकें, पढ़ सकें, और इतनी रवानी से पढ़ें जैसे आम किताब पढ़ी जाती है, और उसको पढ़ने के साथ साथ उसको समझें कि उसमें मफहूम क्या है। इस पर आज हम काम करेंगे, लेकिन हमेशा की तरह सबसे पहले इस्लामी नुक्ते नज़र पर बात करते हैं। व इन्ना इला रब्बकल मुंतहा, और तुम्हारी आखिरी मंजिल अल्लाह है। बेशक हर इंसान, हर जानदार की आखिरी मंजिल जो है वो अल्लाह के पास है। कि जिस वक़्त हमारी ज़िंदगी जो अल्लाह ताला ने अपने हिसाब से हमारे लिए मुकर्रर की है, किसी के लिए कुछ साल, किसी के लिए ज़रा ज़्यादा, किसी के लिए ज़रा कम, तो हमने बहर सूरत बहर हाल आखिर में मरना है, और हमारी आखिरी मंजिल ये है कि मरने के बाद हमने अल्लाह के पास ही जाना है। वहाँ पे जो ज़िंदगी हमारी शुरू होगी, रोज़े महशर जब हिसाब किताब होगा, उसके बाद जो ज़िंदगी शुरू होगी वो ना ख़त्म होने वाली। दुनिया की ज़िंदगी, दुनियावी ज़िंदगी बहुत मुख्तसर है, बहुत छोटी है, जो किसी वक्त भी किसी भी तरह ख़त्म हो सकती है। तो हमें इस दुनिया में इस ज़िंदगी पे भरोसा करने से बेहतर है कि यहाँ पे ऐसे अमाल करें जो हम अगले जहान में अपनी हमेशा रहने वाली ज़िंदगी के लिए उससे फ़ायदा उठा सकें। ठीक है, जल्दी से कीजिए दोहराई, और दोहराई में आप बताएंगे कि आपके स्कूल में कौन सी चीज़ें इस्म नकरा है और कौन सी चीज़ें इस्म मारफा है। आज हम बात कर रहे हैं पूरे स्कूल की, हम सिर्फ कमरा जमात की बात नहीं कर रहे कि आप कमरा जमात से ज़रा वुसअत इख्तियार करें, स्कूल की चीज़ों को सोचें, और स्कूल की चीज़ों को सोचते हुए इस्म मारफा और इस्म नकरा बताइए। वीडियो को रोकिए और दोहराई कीजिए। जी यकीनन आप सब ने दोहराई तो कर ली होगी। देखते हैं हमने आज काम क्या करना है। आज आप मुरक्कब जुमले पढ़ने की मशक करेंगे, जैसा कि इब्तदा में हमने हासिलात ताल्लुम में देखा, और टीवी, मोबाइल फ़ोन, कंप्यूटर वगैरह पर मुख्तसर इबारत समझकर पढ़ने की मशक करेंगे। जब दो जुमले मिलकर एक बात बयान करें तो उसे मुरक्कब जुमला कहते हैं। हमने इससे कबल जब मुफरद और मुरक्कब जुमलों के बारे में पढ़ा तो हमने तफसीलन इस पर बात की, और इससे पहले जो हमारे असबाक थे हमने उस पर भी बात की कि मुफरद जुमले क्या होते हैं और मुरक्कब जुमले क्या होते हैं। आपके पास एक मिसाल है, अकमल आया था, एक जुमला, इसमें एक बात की जा रही है, मुफरद जुमला है, वाहिद जुमला है, अकेला जुमला है, जिसमें क्या बात की जा रही है कि अकमल आया था। अगर हम इसको अलग जुमले में बात करें तो इसको हम कहेंगे कि अकमल आया था, वो जल्दी चला गया। इसकी मिसाल किस तरह से होगी, या इसको किस तरह से लिखा जाएगा? अकमल आया था, उसके बाद खत्मा की अलामत, और यहाँ पे हम इसमें ज़मीर वो का इस्तेमाल करेंगे, और फिर खत्मा की अलामत। जो हमारे पास दो अलहदा अलहदा मुफरद जुमले मौजूद होंगे। ऐसा ही है ना? अगर हमने इन दो बातों को जो एक ही मफहूम रखती हैं, एक ही बात के दो हिस्से हैं, उसको मुरक्कब करना हो, यानी जमा करना हो, इकट्ठा करना हो, तो हम क्या करेंगे कि जिस तरह ये जुमला लिखा हुआ है, अकमल आया था लेकिन जल्दी चला गया। हम क्या करते हैं, जब मुफरद जुमलों को मिलाकर मुरक्कब जुमले बनाते हैं तो उसमें जो अलामात, खा वो खत्मा की हो, वो सवालिया हो, उसको ख़त्म करते हैं, जहाँ जो ये एहसास या ये तासुर दे कि जुमले अलहदा अलहदा हैं। उसके दरमियान में हम राब्ते के लिए किसी लफ्ज़ का इजाफा करते हैं, जैसे यहाँ पे हमने लेकिन का इजाफा किया। अकमल आया था लेकिन जल्दी चला गया, और इसमें ज़मीर जो हमने इस्तेमाल किए होते हैं या अस्मा इस्तेमाल किए होते हैं उसको हम ख़त्म कर देते हैं। ठीक है, तो यूँ हमारा मुफरद जुमलों को मिलाने से जो एक ही मफहूम पर हो मुरक्कब जुमले बनते हैं। एक और मिसाल से वजाहत कीजिए। मैमूना मेरी अच्छी सहेली है, मगर
وہ عمر میں مجھ سے چھوٹی ہے. اگر ہم اس میں سے مگر ہٹا دیں اور یہاں پہ ختمہ لگا دیں تو یہ دو جملے ہیں. میمونہ میری اچھی سہیلی ہے، وہ عمر میں مجھ سے چھوٹی ہے. آپ دیکھیں جب ہم مفرد جملہ بولتے ہیں، ادا کرتے ہیں، تو اس کو ادا کرنے کا جو انداز ہے وہ بھی مختلف ہوتا ہے. لیکن اسی جملے کو جس وقت ہم مرکب جملے میں تبدیل کرتے ہیں تو اس کا بولنے کا، اس کو پڑھنے کا انداز بھی بدل جاتا ہے. جیسے میمونہ میری اچھی سہیلی ہے مگر وہ عمر میں مجھ سے چھوٹی ہے. اس میں پورا جملہ ایک ہی ربط میں ایک ہی طرح سے پڑھا جاتا ہے، ادا کیا جاتا ہے. تو اس طرح سے ہم اپنے کئی مفرد جملوں کو مرکب جملوں میں تبدیل کرتے ہیں، اور اگر ہم کوشش کریں تو مرکب جملوں کو بھی ان سے الگ الگ جملے سے معنی اخذ کرتے ہوئے اس کو سمجھتے ہوئے اس کو مفرد جملے میں بدل سکتے ہیں. یہ آپ کا ایک کام تھا کہ جو آج آپ نے جملوں کو، مرکب جملوں کو روانی سے پڑھنا ہے. ٹھیک ہے. انفرادی سرگرمی بھی اسی سے متعلقہ ہے. آپ نے ایک عبارت آپ کو دی گئی ہے جس کو آپ نے روانی سے پڑھنا ہے، اور اگر آپ غور کریں گے تو آپ کو اس عبارت میں تقریباً جو تمام جملے ہیں وہ مرکب جملوں کی صورت میں ملیں گے. اس عبارت کو یہاں پہ لکھنے کا یا آپ کو اس وقت پڑھوانے کا مقصد یہی ہے کہ جو آج ہم کام کرنا چاہ رہے ہیں کہ آپ مرکب جملوں کو روانی سے پڑھ سکیں، تو اس کی آپ کلاس میں مشق کر لیں، اپنی جماعت میں مشق کریں، تاکہ آپ کو اندازہ ہو اگر آپ کہیں پہ اس میں غلطی کر رہے ہیں، کوئی کمی ہے، تو وہ آپ کی معلمہ، آپ کے معلم جو ہیں وہ ساتھ ساتھ اس کو درست کر سکیں. تو ویڈیو کو روکیے اور یہ سرگرمی کیجیے. جی یقیناً آپ سب نے انفرادی سرگرمی تو کر لی ہوگی. آپ لوگوں کے لیے گروہی سرگرمی بھی رکھی گئی، کیونکہ ہمارا ایک حاصل تعلم آج یہ بھی ہے کہ طلباء کو آپ جو ہیں وہ ٹی وی، کمپیوٹر یا موبائل فون سے کوئی عبارت روانی سے پڑھ سکیں، اس کو سمجھ سکیں. اب کرنا آپ نے کیا ہے کہ آپ کی معلم یا آپ کی معلمہ آپ کو کمپیوٹر لیب لے جائیں گی اور وہ آپ کی رہنمائی کریں گی، مناسب گروہوں میں تقسیم کر کے انٹرنیٹ کی مدد سے پاکستان کے متعلق مرکب جملوں پر مشتمل کوئی عبارت پڑھنے کے لیے دیں گے. گروہ کی صورت میں آپ نے پڑھنی ہے. اس میں اس طرح سے ہوگا کہ پہلے اگر آپ 2 گروہوں میں تقسیم ہوتے ہیں یا 4 گروہوں میں تقسیم ہوتے ہیں تو آپ کی معلمہ جو ہیں وہ آپ کو کمپیوٹر کی سکرین پر پاکستان سے متعلق کوئی عبارت دیں گی جس کو گروہ کے ہر بچے نے پڑھنا ہے. اب آپ نے اس کو اس آواز میں پڑھنا ہے کہ گروہ کے جو باقی آپ کے جو ساتھی ہیں وہ بھی اس کو سن سکیں اور سمجھ سکیں. اس طرح کیا ہوگا کہ اگر آپ کے پڑھنے کی رفتار میں آپ کو سمجھنے میں کہیں پہ کوئی کمی ہے تو دوسرا آپ کی مدد کر سکتا ہے. تو آپ نے اس سرگرمی کو ذہن میں یہی رکھ کے کرنا ہے، سر انجام دینا ہے کہ آپ کے اس میں بہتری ہو، آپ جو پڑھ رہے ہیں آپ کو اس کی سمجھ آئے. ٹھیک ہے. تو ویڈیو کو روک کے یہ سرگرمی بھی کیجیے. جی گروہی سرگرمی آپ کی مکمل ہو گئی. اس کے بعد آپ کے لیے ایک ورک شیٹ ہے. آپ کو ایک مرکب جملوں پر مشتمل عبارت دی گئی ہے اور آپ نے گھر جا کر اس کو تفصیل سے پڑھ کر سنانا ہے. پہلی عبارت ہے یہ والی. ٹھیک ہے. پیارے بچوں، میں ایک درخت ہوں، کئی سالوں سے زمین پر کھڑا ہوں، میں نے کبھی آرام نہیں کیا، میری جڑیں زمین کے اندر ہیں، اس لیے میں کبھی کھیل نہیں سکتا. اور دوسری آپ کے پاس یہ ایک عبارت ہے، مور ایک خوبصورت پرندہ ہے، اس کے پروں میں قدرت نے بے شمار خوبصورت رنگ بھر دیے. ان دونوں عبارات کو آپ نے گھر جا کر، یہ دونوں مرکب جملوں پر مشتمل ہیں، آپ نے گھر جا کر پڑھنا ہے، اپنے والدین کو سنانا ہے اور ان کو بتانا ہے کہ آج آپ نے چونکہ جماعت میں مرکب جملوں کو روانی سے پڑھنے کی مشق کی ہے تو اسی ذیل میں آپ یہ ورک شیٹ گھر میں پڑھیں گے، پڑھنے کی مشق کریں گے. ٹھیک ہے. یہ ہمارا آج کا کام تھا جس میں آپ نے مرکب جملوں کو روانی سے پڑھنے کی مشق کی، دوبارہ سے اس کو سیکھا کہ مفرد اور مرکب جملے میں کیا فرق ہوتا ہے، اس کو پڑھتے وقت کس طرح سے آپ کے پڑھنے کے انداز میں فرق آتا ہے. اس کے ساتھ ہی ساتھ آپ نے آج یہ سیکھا کہ اگر آپ کو ٹیلی ویژن کی سکرین پر، موبائل فون پر یا کمپیوٹر پر کوئی عبارت دی جائے تو آپ نے اس کو کس طرح سے پڑھنا ہے اور کس طرح سے سمجھنا ہے. مجھے امید ہے سبق آپ کو اچھے سے سمجھ آ گیا ہوگا. کل اسی سبق کو اگلے حصے میں پڑھیں گے. اس وقت تک آپ سب اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ. شکریہ.